नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम अज़ीज़ों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। मैं बहुत आसान इस्तिहारा और मुख्तसर इस्तिहारा लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। ये वाला इस्तिहारा बहुत आसान इस्तिहारा है और उलमा ने इसे मुख्तसर इस्तिहारे का नाम दिया है। तमाम जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं लोग इस इस्तिहारे को ज़िंदगी का मामूल बना लें, आपको किसी भी नुकसान का सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि अक्सर वक़्त की कमी हो, जल्दी कोई फ़ैसला लेना हो या करना हो तो आप इस इस्तिहारे को करना ना भूलें। हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब फरमाते हैं कि मेरे वालिद हज़रत मौलाना मोहम्मद शफ़ी उस्मानी साहब रहमुल्लाह को सारी उम्र ये अमल करते हुए देखा है। जब कभी कोई ऐसा मामला पेश आता, यानी मेरे दोस्तों हज़रत मौलाना मोहम्मद शफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह को जब भी कोई मामला पेश आता तो वो ये वाला इस्तिहारा करते थे। वक़्त की कमी की वजह से या जल्दी फ़ैसला लेना होता था तो जिसमें वो फ़ौरन फ़ैसला करना होता तो ये वाला जो इस्तिहारा है इसको चलते फिरते कर लेते थे। वो फरमाते हैं कि मैं इनको एक दफ़ा देखा कि रास्ते को इख्तियार करना बहुत मुश्किल था, तो आप उस वक्त चंद लम्हों के लिए आंखें बंद कर लेते थे। जो मौलाना शफ़ी साहब थे तो उन्होंने आंखें बंद करके खड़े हो जाते थे। तो जो शख्स आपकी आदत से वाकिफ़ नहीं थे वो उनको मालूम ही नहीं होता था कि ये भाई आंखें बंद करके क्या कर रहे हैं। लेकिन वो तो हकीकत में आंखें बंद करके ज़रा सी देर अल्लाह की तरफ रजू कर लेते और दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ कर लेते कि या अल्लाह मेरे सामने ये कशमकश की बात पेश आ गई, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि क्या फ़ैसला करूं। आप मेरे दिल में वो बात डाल दीजिए जो आपके नज़दीक बेहतर हो। बस दिल ही दिल में ये बात छोटा सा और मुख्तसर सा इस्तिहारा भी कर लेते। और वो वाला इस्तिहारा क्या है, करना क्या है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ छोटा से 3-4 लफ्ज़ हैं, उनको पढ़ना। अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, बिल्कुल मुख्तसर और आसान है। करना क्या है, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली। इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11-11 मरतबा पढ़ लिया करें। और अगर वक़्त कम है यानी वक़्त की कमी है या जल्दी फ़ैसला करना है तो बस कुछ थोड़ी सी या 10-12 दफ़ा या 3 दफ़ा बस इतना पढ़ लें। अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली। बस इसको आप पढ़ दें और वो काम कर दें। इंशाअल्लाह ताला उस काम में खैर ही खैर होगी। अल्लाह ताला आपके दिल में वो बात डाल देगा जो आपके हक़ में बेहतर है। वो बार बार बात दिल में आएगी कि यार ये काम करूँ, ये करूँ, ये फ़ैसला करूँ, ये ना करूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ, इससे ये होगा। और ये तो मुख्तसर इस्तिहारा है। एक और इस्तिहारा भी मैं आपकी खिदमत में बयान कर देता हूँ, आसान इस्तिहारा, बिल्कुल वो भी बिल्कुल आसान इस्तिहारा है। उसके लिए आपने क्या करना है कि इशा की नमाज के बाद आपने 2 रकत नफल इस्तिहारे की नीयत से इस तरह पढ़ने हैं कि आपने सूरत फातिहा के बाद सूरह यासीन शरीफ पढ़नी है एक बार। पहली रकत मुकम्मल होगी, दूसरी रकत में भी इसी तरतीब से आपने पढ़ना है। जब 2 रकतें नफल इस्तिहारे मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद आपने क्या करना है, अल्लाह ताला का इसमें मुबारक या हबीर पढ़ना है 200 मरतबा।
200 مرتبہ جب یا خبیرو پڑھیں اور اس کے بعد جو آپ کے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی ہے اس کے اوپر لکھیں، چاہے انگلی کے ساتھ لکھ لیں یا بال پین کے ساتھ پینسل مارکر کسی بھی چیز کے ساتھ لکھ لیں کہ یا حکیم یا مجید، یا حکیم یا مجید لکھ کر سو جائیں۔ انشاءاللہ تعالی جس جانب خیر ہوگی اللہ تعالیٰ اسی طرف دل کو مائل فرما دیں گے آپ کو، یہ بھی آسان ہے۔ اس کے علاوہ ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم 1000 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں، اور 2 رکعت نماز نفل جو ہیں استخارہ کے پہلے وہ پڑھنے ہیں۔ بسم اللہ میں اس کی کوئی ترتیب نہیں، سورۃ فاتحہ کے بعد کون سی سورت، جون سی سورت آپ کو یاد ہے وہ آپ پڑھ لیں، اور پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم 1000 مرتبہ پڑھیں اور پڑھ کر آپ سو جائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی جو خیر ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کو واضح فرما دیں گے، وہ اسی کی طرف آپ کا دل مائل ہوگا۔ ہر روز اس کو کرنا ہے، اور بسم اللہ والے کو جو ہے آپ نے 7 دن کرنا ہے، اور اللہم اغفر لی جو ہے اس کو آپ، اس کی کوئی دن کی لمٹ مقرر نہیں ہے۔ جو آپ کو یہ عشاء کی نماز کے بعد والا بتایا ہے سورہ یاسین والا، سورۃ 2 نفل پڑھ کے، اس کی بھی کوئی لمٹ نہیں، اس کو کوئی دن نہیں ہے، بس بسم اللہ الرحمن الرحیم والا جو وظیفہ ہے اس کے 7 دن کرنا ہے۔ اس کے علاوہ سورۃ اخلاص ہے، اس کو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 100 دفعہ پڑھنا ہے، یہ والا بھی استخارہ آپ کر سکتے ہیں۔ 100 دفعہ پہلے 2 نفل پڑھنے ہیں، سورۃ فاتحہ کے بعد کوئی ترتیب نہیں، جون سی مرضی سورت پڑھ لیں، نفل پڑھنے کے بعد 100 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھیں اور پڑھ کے سنت کے مطابق سو جائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو خیر ہوگی وہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف دل آپ کا مائل کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو واضح فرما دیں گے۔ یہ آپ کی خدمت میں 4 استخارے بیان کیے ہیں، ان سب کی تمام لوگوں کو، میرے جو آواز سن رہے ہیں سب کو اجازت ہے، سب کریں، انشاءاللہ سب کا فائدہ ہوگا۔ ایک اللہم اغفر لی والا، اور ایک اللہ تعالیٰ کے اسم والا، اور تیسرا بسم اللہ الرحمن الرحیم والا، چوتھا سورۃ اخلاص والا۔ سورۃ اخلاص اور بسم اللہ والے کے جو دن ہیں وہ 7 ہیں، 7 دن اس کو کرنا ہے۔ اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ زندگی کا معمول بنا لیں۔ یہ سارے استخارے آسان آپ کی خدمت میں بیان کر دیے گئے ہیں۔ السلام علیکم۔